أعوذ بالله من الشैतान الرजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुआ है सितम ऐसा कि शमशीर सितमगर ने सदा दी है। सितमगर चुप बैठा है कि तमाशा अभी जारी है। आज की वीडियो में मैं बात करूंगा उस सितम की, उस जुल्म की जो सूबा पंजाब के शहर जड़ांवाला में हुआ। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे इल्तमास है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारा आपका रिश्ता आने वाली वीडियोस में कायम रहे। तो मैं बात कर रहा था उस जुल्म की, बल्कि जुल्म की इंतहा। ये है वो उन्वान जिसके तहत बात होनी है कि 16 अगस्त को 2023 16 अगस्त 2023 को एक वाकया रिपोर्ट होता है। और वो रिपोर्ट ये होता है कि सूबा पंजाब के इलाके जड़ांवाला में ईसाइयों ने कुरान मजीद की तौहीन की है। ये मस्जिदों में ऐलान हो रहा है। ईसाइयों ने, ईसाई जवानों ने नहीं, ईसाइयों ने। और मुसलमानों कहाँ है तुम्हारी गैरत, और ये वो इस तरह की बातें सामने आई। और उसके बाद लूट मार जलाओ का जो सिलसिला शुरू हुआ ईसाइयों की बस्तियों में, जो अनऑफिशियल रिपोर्ट्स हैं कि 90 के करीब घर जलाए गए, लूटे गए। मैं फिर बात कर रहा हूं, लूट मार की गई। चर्च 22 चर्च जलाए गए। और ये सब कुछ क्यों हुआ कि ईसाइयों ने, मैं फिर वही ऐलान की बात कर रहा हूं, जो ऐलान हुआ था ना, ऐलान हुआ था कि ईसाइयों ने तौहीन कुरान की है। ऐलान करने वाले ने ये तासुर दिया कि पूरी की पूरी ईसाई बस्तियों ने ये जुर्म किया है। कुरान मजीद मुसलमानों की सबसे मोतबर किताब है और इस पर ईमान हर मुसलमान के ऊपर वाजिब है। उसी तरह इसकी तकरीम, इसका एहतराम हर मुसलमान पर वाजिब है। अब मैं बहैसियत मुसलमान एक सवाल यह करूंगा कि जो पाकिस्तान में बसते हैं ईसाई, क्या उनको नहीं पता कि मुसलमानों की इस किताब की, इस मुकद्दस किताब की मुसलमानों के नजदीक क्या अहमियत है, क्या एहतराम है, क्या इज्जत है। चलिए इस चीज से आगे, जुर्म हुआ पाकिस्तान के कानून में मुजरिम के लिए, और इस किस्म के मुजरिम के लिए भी सजा मौजूद है। सजा पाकिस्तान के कानून में मौजूद है, लेकिन हुआ क्या, रियासत में बल्कि जत्थे, यही कह सकता हूं ना, जत्थों ने हमला कर दिया मजलूम ईसाइयों के ऊपर, बेगुनाह ईसाइयों के ऊपर। दो शख्स मुजरिम थे, दो शख्स मुजरिम थे, लेकिन पूरी बस्तियों को, पूरे इलाके को जलाया गया। दुल्हन का जहेज लूटा गया। उस दुल्हन ने क्या, दुल्हन भी इस गुनाह में शामिल थी। वो माएं जिन्होंने ममलिकत खुदादाद पाकिस्तान में अपने बच्चों के रोशन मुस्तकबिल के ख्वाब देखे थे, जिनका इस वाक़े से कोई कसूर नहीं, कोई ताल्लुक नहीं, लेकिन वो ईसाई थे और ईसाई बस्ती में रहते थे। ये सब कुछ किया गया।
میری جتنے بھی علماء کرام سے بات ہوئی ہے وہ سب کہتے ہیں کہ یہ پری پلانڈ ہے، یہ اس کا منصوبہ بنایا گیا، اور وہ میں نے پچھلی ویڈیو میں عرض کیا تھا کہ اس بات کے شواہد ملے ہیں کہ اس ایریے میں رانا ثناء اللہ صاحب کا وزیر داخلہ موجود تھا، اس ایریے میں 2-3 دن پہلے دیکھا گیا۔ یہ فسادات کروانے کا مقصد کیا تھا؟ ہم لوگ کہتے ہیں نا کہ مودی بچر آف گجرات، قصائی گجرات کا، جس نے مسلمانوں کا قتل عام کرایا، تو یہ رانا ثناء اللہ کے بارے میں کنفرم رپورٹیں آ رہی ہیں کہ وہ وہاں پر موجود تھا کچھ دن پہلے، اور وہ منصوبہ ساز لگ رہا ہے اس پورے واقعے کا۔ جس طرح 9 مئی کے موقع پر رانا ثناء اللہ اور مسلم لیگ کے 2-3 اور بڑے لوگوں کے نام آ رہے ہیں، رانا مشہود کا بھی، اور ایک دو اور وفاقی وزراء کا بھی، کہ جنہوں نے پلان کیا تھا تاکہ پی ٹی آئی کو کریش کیا جا سکے، ورنہ پی ٹی آئی کی عوامی مقبولیت ان کے قابو سے باہر ہوتی جا رہی تھی۔ تو یہ کیا ایک دفعہ پھر وہی حرکت کی گئی ہے؟ ہمارا آج بھی یہی سوال ہے کہ یہ حرکت کے ذمہ داران کون تھے؟ کس طرح، کیوں ان غریبوں کی بستی کو آگ لگائی گئی؟ قصوروار تو 2 بھائی تھے نا، 2 شخص تھے۔ یہ تو انکوائری ہوگی تو پتہ چلے گا کہ یہ ان کا نام شاید استعمال کیا گیا یا انہوں نے خود کیا۔ یہ بات کی بات ہے، مجھے اس موضوع پہ بات نہیں کرنی ہے، لیکن جو کچھ عیسائیوں کی بستی میں ہوا اس کی جسٹیفیکیشن کون دے گا؟ کون دے گا اس کی جسٹیفیکیشن؟ لوٹ مار، یہ ہے ہماری تعلیمات، یہ ہے ہمارے مذہب کی تعلیمات؟ نہ جانے کس طرح سے یہ لوگ اس چیز کو دین کے لبادے میں بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کچھ علماء کرام کی تقریریں سنی میں نے، جو کہہ رہے ہیں کہ جی سارا کچھ کے پیچھے عیسائی ہی ذمہ دار ہے، اور وہ اس لوٹ مار کو بھی عیسائیوں کے کھاتے میں ڈال رہے ہیں۔ شرم نہیں آتی ایسے لوگوں کو ممبر پہ آتے ہوئے؟ مظلوموں کے اوپر ہی سارا کچھ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور یہ ایک حقیقت ہے کہ جو کچھ بھی ہوا وہ غیر اسلامی تھا، اور جن شرپسندوں نے یہ کیا ان کے اوپر دہشت گردی کا مقدمہ چلنا چاہیے۔ تو پھر بات ہوگی، انصاف تو پھر ہوگا کہ ان لوگوں پر دہشت گردی کا مقدمہ چلنا چاہیے کہ جنہوں نے لوٹ مار کی، جنہوں نے غریبوں کی املاک کو جلایا، جنہوں نے مظلوموں کے اوپر ظلم کیا، جو توہین قرآن کے مجرم ہیں ان کے اوپر تو مقدمہ چلے گا، لیکن جو یہ لوٹ مار کرنے والے ہیں، کسی مولوی کو حق نہیں ہونا چاہیے کہ ان کے بچاؤ کی بات کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ پاکستان زندہ باد۔